SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का मेरा लेक्चर जो है अपनी नौइयत के लिहाज से एक अहम लेक्चर है। आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करूँगा कि निकाह नामे में झूठी मालूमात देना या निकाह नामे में जालसाजी करने की क्या सज़ा है, और मैं ये भी डिस्कस करूँगा कि अदालत में जाली निकाहनामा पेश करना या अदालत में एक ऐसा निकाहनामा पेश करना जिसमें झूठी मालूमात हों या अदालत में झूठ बोलना, उसकी क्या सज़ा है और क्या कार्रवाई हो सकती है मुल्ज़मान के ख़िलाफ़। तो आज का लेक्चर पूरा आपने सुनना है, और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। अच्छा, सबसे पहले तो इस मामले में देखा जाएगा कि निकाह रजिस्ट्रार है कौन और वो किस कानून के तहत उसको अपॉइंट किया जाता है और उसके फ़राइज़ में क्या शामिल है। सेक्शन 5 है मुस्लिम फैमिली लॉज आर्डिनेंस 1961 का, उसका सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 है कि यूनियन कौंसिल जो है वो मुख्तलिफ जो इलाके हैं उनके लिए वो वार्ड्स जो हैं उनके लिए वो निकाह रजिस्ट्रार का लाइसेंस देगी कुछ लोगों को जो अहलियत रखते होंगे इस बात की। जो जिनको लाइसेंस मिलेगा उनको अख्तियार होगा कि उस इलाके में किसी भी शख्स का निकाह होता है तो वो निकाह जो है पढ़ाएंगे भी, पढ़ा भी सकते हैं और उसको रजिस्टर्ड भी करा सकते हैं। निकाह पढ़ाने वाला निकाह खां होता है, निकाह रजिस्ट्रार होता है जो निकाह रजिस्टर्ड कर रहा होता है। तो निकाह पढ़ा कोई भी सकता है, लेकिन वो उसको रजिस्टर्ड सिर्फ वही शख्स करेगा जो उस ख़ास इलाके का निकाह रजिस्ट्रार होगा, जिसके पास उस इलाके में निकाह पढ़ाने का या निकाह को रजिस्टर्ड करने का लाइसेंस होगा। तो ये सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 है, ठीक है, जिसके तहत निकाह रजिस्ट्रार को ये इख्तियार होता है। अच्छा, कुछ लोग अक्सर जो दूसरे इलाकों से अपने मतलब का निकाह रजिस्ट्रार ले आते हैं और निकाह पढ़वा लेते हैं, तो वो कानूनी तौर पर गलत होता है। जिस इलाके का निकाह रजिस्ट्रार है उस इलाके के तमाम निकाह पढ़ाने का, तमाम निकाह रजिस्टर्ड करने का उसी का अख्तियार होता है। बल्कि अगर कोई शख्स निकाह पढ़ाता है और उस इलाके के निकाह रजिस्ट्रार को इतला नहीं देता उस निकाह की या रजिस्टर नहीं करवाता, तो उसकी वो काबिल सज़ा जुर्म है, उसकी जेल है, बाकायदा इसी कानून में सज़ा बताई गई है। तो एक तो बात तो ये क्लियर हो गई। अब अक्सर लोग निकाह नामे में झूठ बोलते हैं कई चीज़ों का। कुछ लोग अपनी उम्र के बारे में झूठ बोल देते हैं। कुछ मर्द जब दूसरी शादी कर रहे होते हैं तो उनके पास पहली बीवी का इजाज़तनामा नहीं होता, तो वो उसमें ख़ुद को कवारा लिखवा देते हैं। इसी तरह बाज़ दफ़ा ख़वातीन भी झूठ बोलती हैं। कुछ मर्द तलाक याफ्ता होते हैं मगर वो ख़ुद को कंवारा ज़ाहिर करते हैं। कुछ ख़वातीन तलाक याफ्ता होती हैं, वो ख़ुद को कंवारा ज़ाहिर करके शादी कर लेती हैं। तो ये जो है निकाह नामे में झूठ बोलना, ये भी काबिल सज़ा जुर्म है। सबसे पहले जो निकाह रजिस्ट्रार है सेक्शन 21 है ताज़ पाकिस्तान का, उसमें ये बताया गया है कि पब्लिक सर्वेंट जो है कौन है उसकी तारीफ़ की गई है। और लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है PLD 2000 लाहौर 355, उसमें ये करार दिया गया है कि सेक्शन 21 ताज़ा पाकिस्तान के तहत जो निकाह रजिस्ट्रार है वो पब्लिक सर्वेंट है, और लिहाजा जो पब्लिक सर्वेंट की जिम्मेदारियां होंगी वो तमाम निकाह रजिस्ट्रार पर एप्लीकेबल होंगी। और पब्लिक सर्वेंट जिन चीज़ों की वायलेशन पर काबिल सज़ा होगा वो निकाह रजिस्ट्रार भी होगा।
تو لہٰذا سیکشن 21 تعزیرات پاکستان کے تحت پبلک نکاح رجسٹرار ایک پبلک سرونٹ ہے، اس کے پاس ایک باقاعدہ رجسٹر ہوتا ہے جس میں اس نے نکاح نامے کو رجسٹر کرنا ہوتا ہے اور یونین کونسل میں پھر وہ نکاح نامہ رجسٹر ہوتا ہے، اسی کی بیس پر جو ناظرہ کا میرج سرٹیفکیٹ ہے وہ بنتا ہے۔ اچھا، پھر دفعہ 177 ہے تعزیرات پاکستان کی، وہ یہ کہتی ہے کہ پبلک سرونٹ کو اگر کوئی شخص جھوٹی معلومات دیتا ہے تو اس کی سزا جو ہے وہ 6 ماہ جیل ہے۔ تو لہٰذا اگر نکاح رجسٹرار کو کوئی شخص جھوٹی معلومات دیتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، تو اس کی سزا 6 سال ہے، اس پر استغاثہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جھوٹی معلومات دینا کا مطلب یہ ہے کہ دوسری پارٹی سے آپ فراڈ بھی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی شخص شادی شدہ ہے، وہ کنوارا لکھ رہا ہے، وہ دوسری پارٹی سے فراڈ کر رہا ہے۔ اگر کوئی ایج کم لکھ رہا ہے، وہ دوسری پارٹی سے فراڈ کر رہا ہے۔ اگر کوئی خاتون بھی طلاق یافتہ ہے یا بیوہ ہے اور وہ کنواری لکھ رہی ہے تو وہ دوسری پارٹی سے فراڈ کر رہی ہے، تو سیکشن 420/420 ہے تعزیرات پاکستان کا، جو فراڈ سے متعلق ہے اور جس میں 7 سال تک سزا جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ اچھا، یہ تو ہو گیا وہ offenses جن میں ڈائریکٹ FIR درج ہو سکتی ہے، اور یہ جو اس پر FIR بھی درج کروا سکتے ہیں آپ، اور پرائیویٹ فوجداری استغاثہ بھی ڈائریکٹ آپ خود براہ راست دائر کر سکتے ہیں علاقہ مجسٹریٹ صاحب کی کورٹ میں، اور اگر FIR درج نہیں ہوتی تو 22A کی پٹیشن بھی دائر کر سکتے ہیں۔ اس پر بھی ایک اعلیٰ عدالت کا فیصلہ موجود ہے۔ اب میں دوسری طرف آؤں گا کہ اگر کوئی ایسا نکاح نامہ جس میں غلط معلومات دی گئی ہوں کہ اکثر کیسز کورٹس میں ہوتے ہیں، تو پھر ایسا نکاح نامہ کورٹ میں پیش ہوتا ہے، اس پہ کیا سزا ہوگی؟ اچھا، اس پر بتانے سے پہلے میں بتانا چاہوں گا کہ SNL ایسوسیٹس کی سروسز پاکستان کے 49 سٹیز میں موجود ہیں۔ پنجاب کے تمام شہر، سندھ کے تمام شہر، خیبر پختونخوا کے تمام شہروں میں ہماری سروس موجود ہے۔ آپ کا تعلق کسی بھی شہر سے ہو، آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں۔ میں فیڈرل شریعت کورٹ کا وکیل ہوں، اور میں جو ہے تمام کیسز کا ڈرافٹ میں خود تیار کرتا ہوں۔ جو بھی ایگریمنٹ کلائنٹ کا میرے ساتھ ہوتا ہے، میرے پینل پہ لائر جو ہوتے ہیں نا وہ فیملی کیس ایکسپرٹ ہوتے ہیں، لیکن تمام کیسز کا جو ہوتا ہے ایگریمنٹ میرے ساتھ ہوتا ہے، اور میں خود تیار کرتا ہوں، کراس بھی اور بحث بھی پہ کرنے کے لیے خود آتا ہوں۔ سو آپ کا کوئی مسئلہ ہو، آپ میرے فون نمبر جو واٹس ایپ نمبر ہے 0333618110 پر مشورہ کر سکتے ہیں۔ مشورے کی 1000 فیس ہے، جو آپ جائز کیا چیزی پیسہ کر کے پھر تفصیلی مشورہ کر سکتے ہیں اور ہماری پراپر سروسز لے سکتے ہیں۔ ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس میں واضح طور پہ ہر چیز لکھی ہوتی ہے، فیس کیا ہوگی، اخراجات کی کیا صورت ہے، اور مقدمے کے فیصلے تک یہ فیس ہوگی۔ سو آپ کو کوئی مسئلہ ہو، آپ سروسز لے سکتے ہیں۔ اچھا، اب کورٹ میں جو offenses ہوں گے اس کی دو قانون اس میں بڑے واضح ہیں۔ ایک ہے سیکشن 195 ضابطہ فوجداری، ایک ہے 476 ضابطہ فوجداری۔ یہ دونوں سیکشن جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کورٹ میں کوئی بھی offense ہوگا، اگر کیس چل رہا ہوگا کوئی، تو وہ جو offense ہوگا وہ اس کو ڈائریکٹ اس پر آپ FIR نہیں کروا سکتے یا استغاثہ نہیں کر سکتے۔ کورٹ کو اختیار ہے کہ وہ کارروائی کر سکتی ہے خود سے۔ مثلاً کورٹ میں کئی offenses ہیں۔ عدالت میں جھوٹی گواہی دینا ایک جرم ہے، عدالت میں جعلی ڈاکومنٹ دینا ایک جرم ہے، عدالت کے ریکارڈ میں جعل سازی کرنا یہ دوسرا جرم ہے۔ تو اس طرح مختلف جو ہیں جرائم جو ہیں وہ ہوتے ہیں جو کورٹ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ تو اس بابت کورٹ کو خود اختیار ہے 195 ضابطہ فوجداری، 476 ضابطہ فوجداری کے تحت۔ اچھا، اس میں عدالت میں جعلی دستاویز دینا سیکشن 196 تعزیرات پاکستان کے تحت 7 سال سزا ہے، وہ جرم ہے۔ کوئی بھی اگر آپ جعلی ڈاکومنٹ دیتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جعلی ہے تو آپ پیش کرتے ہیں تو وہ جرم ہے، جیسے کہ آپ قرارداد معاہدہ بھی پیش کریں، جیسے کوئی جعلی نکاح نامہ کو بندہ پیش کر دے بنا کے کسی لڑکی کا، ایسے ہی تو وہ ایک جرم ہے، اور وہ سیکشن 196 تعزیرات پاکستان کے تحت 7 سال اس کی سزا ہے۔ اسی طرح عدالت میں جھوٹی شہادت دینا، مطلب یہ جو ایویڈنس ہوتی ہے نا، ایویڈنس کی 2 قسمیں ہیں، زبانی یا دستاویزی، دونوں کو ایویڈنس کہا جاتا ہے، دونوں شہادت میں شمار ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس جعلی دیتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہیں تو وہ اس کی سزا بھی 7 سال سزا ہے، اور کورٹ جو ہے اس پر کارروائی کر سکتی ہے ان دفعات کے تحت اس شخص کے خلاف جس نے یہ offense کیا ہوگا۔ لیکن اس پہ اعلیٰ عدالتوں کے فیصلہ جات موجود ہیں کہ اگر کورٹ خود سے کارروائی نہیں کرتی تو آپ کورٹ کو اطلاع دینے کے لیے درخواست دے سکتے ہیں کہ کورٹ کارروائی کرے۔ کارروائی کورٹ نہیں کرنی ہے، آپ نہیں کر سکتے علیحدہ سے، لیکن آپ کورٹ کو بتا سکتے ہیں کہ یہ offense ہوا ہے اور اس کی بابت کارروائی کی جائے۔ جیسے کوئی ضمانت نامہ جعلی دے دیتا ہے بعض دفعہ کورٹ میں، تو سب کی بابت آپ کورٹ کو بتا سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہے آج کا میرا لیکچر تھا۔ پہلے صورت میں آپ ڈائریکٹ FIR کرا سکتے ہیں، استغاثہ کر سکتے ہیں۔ اس صورت میں آپ جعلی جو بھی کارروائی کورٹ میں ہوئی ہوگی، جعلی ڈاکومنٹ پیش کیا ہوگا، جھوٹ بولا وغیرہ گیا ہوگا یا کچھ بھی کیا گیا ہو، آپ
कोर्ट को इतला दे सकते हैं, इसके तहत कार्रवाई कोर्ट कर सकती है और फिर कोर्ट उनको सज़ा भी दे सकती है। उम्मीद है मेरा आज का लेक्चर भी आप लोगों को पसंद आया होगा। मैं कोशिश करता हूँ कि लोगों को सादा अल्फाज में उनके राइट्स के बारे में बता सकूँ। एक और बात आखिर में कहना चाहता हूँ, मैं जब कोई लेक्चर जारी करता हूँ उसके बाद वैसे ही कोई एक दो लेक्चर और भी मुझे देखने को मिल जाते हैं, तो हमेशा जब भी सर्विसेज आपने लेनी हो किसी की, क्वेश्चन करें, सवाल करें उसको। आपके सवाल का जवाब खुद बताएगा कि जिससे आपकी बात हो रही है वो अपने काम में कितना एक्सपर्ट है या कितना समझ रखता है। मुझे आपको हमारी एक बाकायदा केसला देने की सर्विस मौजूद है। आपको किसी भी पॉइंट पे केसला चाहिए हो, आप केसला ले सकते हैं। कोई भी सवाल करें मुझे, मैं 10 मिनट के अंदर या 5 मिनट के अंदर आपको उसका कानून के साथ, अथॉरिटी के साथ जवाब दे सकता हूँ। मैं अपने आप को कानून का तालिब इल्म समझता हूँ, हमेशा सीखता रहता हूँ और कोशिश करता हूँ कि अपने क्लाइंट्स को भी सर्विसेज हम बेहतरीन दें। थैंक यू।